बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान का मफ़हूम कुछ यूँ है कि जब तुम्हारे सामने 6 चीज़ें ज़ाहिर होने लगें तो तुम्हारे लिए दुनिया में ज़िंदा रहने से मौत बेहतर होगी। नाजरीन, वैसे तो मौत की तमन्ना करने से इस्लाम सख्ती से मना करता है, मगर इस्लाम इस बात का हुक्म देता है कि जब 6 चीज़ें ज़ाहिर हो जाएं तो फिर ज़िंदा रहने से मौत बेहतर है। वो कौन सी 6 चीज़ें हैं, इस वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे। हज़रत अलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैं एक सहाबी आबिस गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास छत पर बैठा हुआ था, तो सैयदना आबिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने देखा कि लोग शहर से कूच कर रहे हैं। उन्होंने पूछा, ये लोगों को क्या हो गया है कि शहर छोड़कर जा रहे हैं? तो उन्हें बताया गया कि ये लोग ताउन से बचने के लिए शहरों से भाग रहे हैं। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहने लगे कि ए ताउन, मुझे अपनी गिरफ्त में ले ले। ये सुनकर उनके चचाजाद जो सहाबी थे ने उन्हें ताज्जुब से कहा, आप मौत की तमन्ना करते हैं, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत की तमन्ना करने से मना फरमाया है। तो सैयदना आबिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि इन 6 फितनों से बचने के लिए मौत की तमन्ना करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन 6 चीज़ों के ज़ाहिर होने से पहले मौत की तमन्ना करने का हुक्म दिया है, उनमें से पहली ये है बेवकूफ़ों की हुकूमत। इस हदीस शरीफ में बताया गया है कि दौरे ज़वाल में बेवकूफ़ लोग बड़े बड़े ओहदों पर फायज़ हो जाएंगे, हालांकि वो दीन के हवाले से बिल्कुल नाकारा और नाअहल होंगे और मुआशरे में कोई उनका अच्छा और बड़ा मुकाम ना होगा, लेकिन उस नाअहली के बावजूद वो बड़े बड़े ओहदों तक रसाई हासिल कर लेंगे। सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक ये सूरत हाल ना आ जाए कि इस दुनिया में सबसे बड़े ओहदे पर वो शख्स फायज़ हो जाए जो ख़ुद भी कमीना हो और उसका बाप भी कमीना हो। मोहतरम नाजरीन, ऐसे लोगों का बड़े ओहदों पर फायज़ हो जाना कौमों के लिए बर्बादी होती है, फितने होते हैं और अवाम मुस्तकिल अज़ियत में रहते हैं। नफ्सियाती अज़ियतें, ज़ाहिरी अज़ियतें और उनका शर किसी न किसी तरीके से लोगों तक पहुँचता रहता है। तो इस फितने से क़ब्ल मौत की तमन्ना करो। अगर ये वक्त आ जाए तो सब्र, इस्तिक़ामत और दीन के साथ चिमटे रहना। नंबर 2, पुलिस की कसरत। जब पुलिस ज़्यादा हो जाए और पुलिस की तादाद बढ़ जाए तो ये भी एक फितना है। नाजरीन, ज़्यादा पुलिस की ज़रूरत कब पड़ती है? जब अमन व आमा की सूरत हाल ख़राब हो जाए, हर तरफ शोर हो, फितने हो, उसकी सरकोबी की ज़रूरत हो, चोरियाँ हो, डकैतियाँ हो, कत्ल व गारत गरी हो, जना हो, मुख्तलिफ मफासिद हो, रिश्वत खोरी हो, तो फिर इन अमूर पर काबू पाने के लिए ज़्यादा बंदों का इंतज़ाम करना पड़ता है। इस किस्म के बंदे सरकारी एतबार से शुर्त या पुलिस के लक़ब से मुलक़ब होते हैं। ये अलामात क़यामत में से हैं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसरत शुर्त से क़ब्ल तुम मौत की तमन्ना करो और ऐसा दौर अगर पालो तो वो सारी हिदायतें जो फितनों के दौर में ज़रूरी हैं, जो शरीयत ने हमें दी हैं, उन्हें अपनाओ, उन पर अमल करो ताकि तुम्हें दीन, माल और इज़्ज़त की सलामती हासिल हो। नंबर 3, क़ता रहमी, यानी रिश्तों को तोड़ना, रिश्तों को काटना, आपस में नाराज़गियाँ, रंजिशें, सिला रहमी के जो रास्ते और तरीक़ हैं उन्हें पामाल करने की कोशिश करना। और अब तो सूरत हाल ऐसी है कि एक रिश्तेदार दूसरे को कत्ल तक कर देता है, हत्ता कि बाप बेटे को, बेटा माँ को, भतीजा अपने चचा को और चचा अपने भतीजे को। आए दिन ये खबरें आती हैं कि कत्ल तक नौबत पहुँच चुकी है। इस कदर मामला आम हो चुका है और ये मामला ख़तरनाक है क्योंकि रिश्ता क़यामत के दिन आएगा और अल्लाह ताला ने रिश्ते को अरबी में जो नाम दिया है वो रहम है। रे हे मीम। हदीस में आता है कि अल्लाह ताला ने अपने नाम अर्रहमान को फाड़ कर रहम का लफ्ज़ बनाया है। अल्लाह ताला ने अपने 2 नाम अर्रहमान और रहीम से रहम का लफ्ज़ बनाया है, जिसका मानी रिश्तेदारी है। और क़यामत के दिन ये आएगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म को थाम लेगा और कहेगा कि या रब, जिसने दुनिया में मुझे छोड़ा उसे तू अपने साथ जोड़ ले और जिसने मुझे तोड़ा उसे तू भी तोड़ दे। ये मामला जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने पेश होगा तो अल्लाह ताला उन लोगों को जोड़ देगा जिन लोगों ने दुनिया में रिश्तों को निभाया और उन लोगों को तोड़ देगा जिन्होंने रिश्तों को तोड़ा।
شرط یہ ہے کہ رشتوں کو توڑنے کے شرعی اسباب نہ ہوں۔ بعض اوقات دین اور دنیا کے بہت سے تقاضے رشتوں کو توڑنے کا باعث بن جاتے ہیں۔ اگر رشتہ توڑنے کا کوئی شرعی سبب نہ ہو، بلا وجہ ہو، دنیاوی اسباب ہوں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت کے آنے سے قبل تم موت کی تمنا کرو۔ اگر یہ وقت پالو تو تم اس میں ملوث ہونے سے بچو، کیونکہ یہ فتنہ ہے۔ اس ہلاکت سے تم اپنے آپ کو بچاؤ۔ نمبر 4، انصاف کے بکنے سے پہلے۔ انصاف کو جب بیچا جائے گا، ایک قاضی یا ایک جج اگر رشوت خور ہو اور اپنے فیصلوں کو بیچے اور فروخت کرے اور لوگوں سے پیسے لے کر فیصلے کرے، اور یہ سارا نظام جس میں وکالت، گواہ، جج اور وکیل اور جو ان کے متعلقین ہیں سب کے سب راشی بن جائیں، تو اس وقت کے آنے سے پہلے موت کی تمنا کرو، یا اللہ ہمیں موت دے دے، ایسے ججوں کا ہمیں منہ نہ دیکھنا پڑے، ایسے وکیلوں سے ہمیں واسطہ نہ پڑے جو سچ کو جھوٹ کرنے کے لیے اور جھوٹ کو سچ کرنے کے لیے لوگوں کا مال کھاتے ہیں، اور وہ جج جو انصاف کو فروخت کرتے ہیں اور فیصلوں کو بیچتے ہیں، ان کی شکلیں دیکھنے سے پہلے ہمیں موت دے دے۔ اگر یہ وقت آ جائے تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ ان لوگوں کی جو تباہ کاریاں ہیں، جو ان کی ذات کی نحوستیں ہیں، ان سے ہمیں محفوظ اور بچا کر رکھ۔ تو انصاف جب بکنے لگے، یہ معاملہ جب آ جائے، تو اللہ پاک سے موت کی تمنا کرو۔ نمبر 5، خون کے کم قیمت ہو جانے سے پہلے موت کی تمنا کرو۔ دور زوال کے فتنوں میں ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ انسانی خون سستا ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، انسانی خون بڑا محترم ہے اور اس خون کی بڑی قیمت ہے۔ انسان کی ہیبت اور حرمت بہت زیادہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صاحب ایمان انسان کی جان کو محترم قرار دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا کہ بے شک تمہارے خون اور تمہارے مال اور تمہاری عزتیں تم پر اسی طرح حرام ہیں جیسے تمہارے اس دن کی حرمت تمہارے اس مہینے میں اور تمہارے اس شہر میں مقرر کی گئی ہے۔ ایک اور حدیث میں سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر ایک مومن کے خون میں سارے آسمان والے اور تمام زمین والے شریک ہوں تو اللہ تعالیٰ ان سب کو اوندھے منہ جہنم میں ڈال دے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ قاتل کو پتہ نہیں ہوگا کہ اس نے کیوں قتل کیا، اور نہ مقتول کو پتہ ہوگا کہ اسے کس بات پر قتل کیا گیا۔ محترم ناظرین، جب قتل و غارت گری کی کیفیت یہ ہو کہ قاتل کو معلوم نہ ہو کہ وہ کس کس کو اور کیوں قتل کر رہا ہے، اور مقتول کو بھی معلوم نہ ہو کہ وہ کیوں قتل ہو رہا ہے، اس کا گناہ کیا ہے، اسے قتل کرنے والا کون ہے، اس لیے حکم دیا گیا کہ جب یہ اندھا فتنہ عام ہو جائے تو پھر تم دجال کا انتظار کرنا۔ اس وقت کے آنے سے پہلے تم موت کی تمنا کرو، اور اگر یہ وقت مل جائے تو پھر جو شرعی ہدایات ہیں تم ان کو اپناؤ اور ان پر عمل کرو تاکہ تمہارا دین، تمہارا ایمان محفوظ رہ سکے۔ نمبر 6، جب لوگ قرآن مجید کو بانسریوں اور گیتوں کی طرح پڑھ کر کیف و سرور میں آئیں تو موت کی تمنا کرو۔ ناظرین، ایک وقت آنے والا ہے، کچھ لوگ پیدا ہوں گے جو قرآن کو مزامیر بنا لیں گے۔ مزامیر کا معنی گانے کی چیز ہے، بس قرآن کو گا گا کر پڑھنا ان کا مشن ہوگا، اور لوگ ایسے شخص کو آگے بڑھائیں گے، اس کو عزت دیں گے، اس کو کھڑا کریں گے کہ تم واعظ کرو، حالانکہ وہ عالم نہیں ہوگا، مگر وہ گا گا کر لوگوں کو مسحور کرے گا۔ یہ وقت آنے سے قبل تم موت کی تمنا کرو، کیونکہ جب ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ممبر و محراب کی وراثت آئے گی تو عالم تو وہ ہوں گے نہیں، تو پھر وہ ایسی باتیں بیان کریں گے جن کا دین سے کوئی تعلق نہ ہوگا، اور لوگ ویسے ہی ان کے سحر میں مبتلا ہوں گے اور ان کی باتوں کو مانیں گے۔ یہ فساد کبیر کا باعث ہے۔ فرمایا کہ ایسے لوگ جب پیدا ہو جائیں جو قرآن کو محض مزامیر بنا لیں اور گانے پر اکتفا کریں، راگ رنگ ان کا منہج ہو اور لوگ سن سن کر مسحور ہوں، تو حکم دیا گیا کہ یہ ایک بڑا فتنہ ہے، لہٰذا اس فتنے کے ظاہر ہونے سے پہلے موت کی تمنا کرو، اور اگر یہ زمانہ پالو تو شریعت نے جو حکم دیا ہے اس پر عمل کرو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان فتنوں سے محفوظ فرمائے اور ہمیں شریعت کا پابند بنائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔